बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज हम लिखेंगे थैला, थैलों, थैले। तीन अल्फाज लिखेंगे और तीनों किस तरह लिखने हैं ज़रा गौर कीजिएगा। और जिस तरह स्टूडेंट्स अक्सर लिखते हैं पहले हम उस तरह लिखते हैं, ताकि आप अगर उस तरह लिखते हैं तो आइंदा आप नहीं लिखेंगे इंशाल्लाह। पूरी वीडियो देखेंगे तो लिखते हैं जी, देखिएगा। इस तरह स्टूडेंट थैला लिख देते हैं जी, थैला। इस तरह, फिर इस तरह थैले और थैलों। ये देखें, इस तरह लिख देते हैं। इस तरह बिल्कुल नहीं लिखना, याद रखिएगा। नीचे लिखता हूँ मैं किस तरह आपने लिखना है। थैला, थे पहले किस तरह लिखना है, ते और हे। थे पढ़ी जाएगी, ये भारी अल्फाज होते हैं तो इन्हें भारी अल्फाज कहते हैं। तो थे कैसे लिखेंगे देखिएगा। पूरा कत लगाना है, इस तरह तिरछा रखकर मार्कर को, ये नुक्ता मुदव्वरा। इस तरह नुक्ता मुदव्वरा जिस तरह बहुत लिखते हैं बिल्कुल उसी तरह ये नुक्ता मुदव्वरा बनाना है। और यहाँ से लाइन बारीक नोक से इस तरह, और यहाँ से स्वाद की शक्ल, एक स्वाद की शक्ल बन गई। और थोड़ा सा आगे लेके जाना है, फिर वापस एक और स्वाद की शक्ल। इस तरह दो चश्मीहें बनानी है। और सेंटर में सेब के बीज की शक्ल खुद ब खुद बन जाएगी। जब आप स्वाद की शक्ल बनाएंगे तो सेब की बीज की शक्ल खुद ब खुद अंदर बन जाएगी। अब यहाँ से बनानी है हमने छोटी मद, इस तरह मार्कर की नोक से ही। और यहाँ पे बे अलिफ बा, इस तरह। और यहाँ पे हम लिखेंगे ट्रायंगल की शक्ल बनाएंगे, यहाँ पे मार्कर की नोक से इस तरह। और यहाँ पे अलिफ, ते के नुक्ते, ये के नुक्ते, थैला। थैला लिखा गया। अब लिखते हैं जी थैले, ये वाला देखिएगा, यही शक्ल, इस तरह नुक्ता मुदव्वरा। और यहाँ से बारीक लाइन इस साइड पे। यहाँ से हम बनाएंगे स्वाद की शक्ल इस तरह, और थोड़ा सा आगे लेकर फिर एक और स्वाद की शक्ल इस तरह। और यहाँ पे फिर हम बनाएंगे ये वाली मद। ये इस तरह नोक नहीं बनानी जिस तरह ये अक्सर स्टूडेंट यहाँ पे बना देते हैं, नोक नहीं, इस तरह छोटी मद की शक्ल होती है। ये देखें, इस तरह मार्कर की नोक से आधे कत की होती है, याद रखिएगा। पूरा कत नहीं लगाना यहाँ पे। और यहाँ से बेअलिफ बा लिखते वक्त पूरा कत लगाना है और ऊपर से फिर बारीक कर देना है। यहाँ पे पूरा कत, यहाँ से बारीक। अब बड़ी ये लिखनी है, ये वाली। तो यहाँ से हम लिखेंगे मार्कर की नोक से सलांट लाइन इस तरह। और यहाँ पे बड़ी ये की लंबाई, ये देखें। ते के नुक्ते लिखते हैं, ये के नुक्ते, थैले। अब लिखेंगे थैलों, यही शक्ल जिस तरह ये नुक्ता मुदव्वरा बनाया है, बिल्कुल उसी तरह ये नुक्ता मुदव्वरा बनाया। बारीक लाइन मार्कर की नोक से, यहाँ से स्वाद की शक्ल, थोड़ा आगे ले जाकर फिर एक और स्वाद की शक्ल इस तरह। और यहाँ से हमने छोटी मद, ये देखें, इस तरह छोटी मद। और फिर ये बे अलिफ बा की शक्ल, इस तरह बे अलिफ बा की शक्ल लिख देनी है। और यहाँ से अब हमने ये वाव की शक्ल बनानी है। वाव की शक्ल मार्कर की नोक से यहाँ से शुरू करेंगे, थोड़ी सी नोक नीचे, और यहाँ पे वाव का सर इस तरह। और यहाँ से बनाएंगे वाव की रे इस तरह। नुक्ते ते के, ये के नुक्ते, ये लाम और वाव। और ये नून गुन्ना लिखना है, बारीक लाइन, छोटा अलिफ इस तरह। और यहाँ से बारीक नोक से, और यहाँ पे गुलाई। थैलों, थैला, थैले, थैलों। इस तरह आपने
لکھنا ہے. یاد رکھیے گا اس طرح بالکل نہیں لکھنا. دو چشمی ہے بنانے کا طریقہ جو ہے بالکل آسان ہے. کس طرح آپ نے لکھنا ہے، اس طرح نقطہ مدورہ اور باریک لائن، یہاں سے سواد کی شکل، تھوڑا سا آگے لے جا کر پھر ایک اور سواد کی شکل. اس طرح یہ والی ہے کی شکل بنانی ہے، یہ والی نہیں بنانی. اسی طرح ہم نے یہ جس طرح تھیلا لکھا ہے، کھیلا بھی لکھا جا سکتا ہے. اگر ہم لکھنا چاہیں کھیلا تو وہ کھیلا کھیلے کھیلوں اس طرح لکھیں گے. کاف کی شکل بنائیں گے، یہاں سے ہم باریک لائن، پھر سواد کی شکل، ایک اور سواد کی شکل، اور پھر یہاں پہ چھوٹی مد، اور پھر یہ بے الف با. اس طرح بول بول کے لکھیں گے تو انشاءاللہ بہت جلد آپ لکھنا شروع کریں گے. اور یہاں پہ ہم ٹرائی اینگل نما شکل اور ایک الف، یہ دیکھیں اس طرح کھیلا بھی لکھا جا سکتا ہے. اور یہیں سے ہم اگر نقطہ مدورہ بنا دیں اس طرح تو یہ تھیلا بن گیا. تھوڑا سا فرق ہے، کاف کا فرق ہے، یہاں پہ نقطہ مدورہ لگا دیں تو تھیلا بن گیا. تو اس طرح الفاظ خود ذہن لڑا کر بنانے پڑتے ہیں. بار بار لکھیں تو پریکٹس میں استعمال ہوتے رہتے ہیں، کرتے رہتے ہیں تو خوش خطی میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. تو اب لکھتے ہیں جی ہم ان کی اشکال. سب سے پہلے یہ تھے کس طرح لکھنا ہے، جس طرح یہ لکھا ہے بالکل اسی طرح. نقطہ مدورہ، یہاں سے باریک لائن نیچے، یہ دیکھیں یہ جس طرح سلائیڈ والی رے ہوتی ہے بالکل اسی طرح. اور یہاں سے ہم نے سواد کی شکل، تھوڑا سا آگے لے جا کر ایک اور سواد کی شکل، یہ اس طرح موڑ دینا ہے. یہ تھے کی شکل بنانی ہے. اب چھوٹی مد مارکر کی نوک سے آدھے قد کی، اور یہ بے الف با. بے الف با کی شکل، لیکن شکل ایک ہی ہوتی ہے، بے نون یہ، بے کی پوری فیملی نون کے ساتھ اور یہ کے ساتھ، یہی شکل آتی ہے. اب اس کے آگے ہم نے لکھنا ہے یہ تھے اور یہ بالکل اسی طرح، لام، یہ بے الف با بھی اسی طرح، اور یہاں پہ بڑی یہ کی شکل بنانی ہے. تو وہ کس طرح بنائیں گے، دیکھیے اس طرح سلانٹ لائن، اور یہاں پہ لمبائی، یہ والی اس طرح لمبائی لکھنی ہے. یہاں پہ موٹا اور باریک کرتے جانا ہے آہستہ آہستہ. یہاں پہ نوک، اس کے آگے یہ واؤ کی شکل، یہ تھے اسی طرح، چھوٹی مد اسی طرح، بے الف با اسی طرح، اور یہ واؤ کی شکل اس طرح مارکر کی نوک سے باریک لائن، اور یہاں پہ واؤ کا یہ گلائی یعنی کہ واؤ کا سر، اور یہ رے، یہ واؤ کی شکل بنانی ہے. اس کے آگے نون غنہ، چھوٹا الف اس طرح، اور یہاں سے باریک لائن تھوڑی سی نیچے، اور پھر آہستہ آہستہ گلائی اس طرح تھیلوں. اس طرح آپ تختی بنا کر لکھیں، پریکٹس کریں، انشاءاللہ آپ بہت جلد خوش خط لکھیں گے. تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو. اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.